बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, स्वाबी का जलसा इख्तिताम को पहुंचा। स्वाबी का जलसा छोटा था या बड़ा था, कतई नजर इस केस पे तो हम बाद में देखेंगे, इसका जायजा लेंगे। लेकिन असल जो अहमियत का हामिल पहलू है वो पैगाम है जो आसपास के लोगों को एक जगह पे मुज्तमे होने की सूरत में दिया गया, यानी स्वाबी के मैदान में। और पैगाम ये है कि इसी महीने यानी नवंबर में इमरान खान कौम को एक कॉल देगा कि लोगों घरों को छोड़ दो अगर आजाद पाकिस्तान चाहते हो, लोगों अगर इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी चाहते हो तो घरों को छोड़ के सड़कों पे निकल आओ, लोगों अगर इस गुर्बत, इस्तेहसाल और बेरोजगारी का खात्मा चाहते हो तो खुदारा घरों से निकलकर सड़कों पे आ जाओ और अवाम दुश्मन इस हुकूमत को इसके अंजाम तक पहुंचा दो। ये है वो पैगाम जो इससे ज्यादा अहम है कि जलसा और इज्तिमा छोटा था या बड़ा। नाज़रीन इकराम, सबसे घिनौनी वारदात जो हो रही है वो हो रही है अवाम के साथ, वो हो रही है शोबे सहाफत में सहाफी कहलाने वाली दाश्ताओं के जरिए। ये दाश्ताएं सिर्फ फीमेल्स नहीं हुआ करती, नहीं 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 नहीं, नहीं। मर्दाना अज़ा के हवाले से कोई मर्द होना कोई जरूरी नहीं है। ये सब कुछ होते हुए भी निस्वानियत और औरतपन बंदे पे ओद कर सकता है, हावी हो सकता है, उसे दबोच सकता है, बिल्कुल उसे इन अज़ा के होते हुए भी औरत नमा बना सकता है। तो ये औरत नमा सहाफी जो है उनमें एक अल मारूफ 35 पंक्चरों की दुकान वाला नजम सेठी एक ऐसे टीवी स्टेशन पर बैठता है जो अब्दुल अलीम खान का है। अब आप अंदाजा कर सकते हैं कि वो क्या कहेगा, किस चीज की वो तनहा मुशाहरा लेता है। एक पढ़ी पढ़ाई सी बच्ची सी कोई आशा नाज उसे पहले बता देते हैं, जुबानी समझा देते हैं, फिर वक्फे वक्फे से एक वो सवाल उसे देते हैं, उसके जुबान में डालते हैं और फिर वाही तबाही शुरू कर देता है नजम सेठी। आज नजम सेठी कह रहा था जी इमरान खान ने अपने ऊपर रास्ते बंद कर लिया, कभी तूने अपने ऊपर रास्ता कोई बंद किया हो जलालत का तो तब तुझे पता हो ना। जिंदगी की कीमत पे, खानदानों की कुर्बानी की कीमत पे जिल्लत के दरवाजे इंसान अपने ऊपर बंद कर सकता है। आप तो पता ही नहीं, आपको तो इज्जत और जिल्लत में फर्क और तफरीक क्या है। आप क्या समझोगे इमरान खान को, आप क्या समझोगे उसकी दाखिली कैफियत को, आप क्या समझोगे उसकी रूहानी रिफत और ओज को, नहीं समझ सकते आप। ये वही जानता है। यह मुझे कहने दीजिए कि कभी मैं भी इन राहों से गुजर के आया था और मुझे उस इम्बसात का पता है, उस लुत्फ का पता है, उस वजद का पता है, उस आला कैफियत का पता है कि जब इंसान को इल्म हो कि वो हक पर है और वो डटा हुआ है। देखने में बदनी लिहाज से, मादी लिहाज से पता चलता है यार बड़ी ज्यादती हो रही है, और जिसके साथ ज्यादती हो रही हो वो बदन की हदूदो कयूद को पार कर चुका होता है और उसकी रूह परवाज कर रही होती है सच्चाई के आफाक के अंदर। वो है इमरान खान। इसलिए सेठी को क्या पता, उससे पलाट खा गया। कोई जवाब तो दे भाई, अच्छी भली तेरी बीवी, उसके मुंह पे भी, उसके माथे पे भी कलंक का टीका तूने लगा दिया है। नजम सेठी जरा जवाब तो दे, मुझे दे दे जवाब, कौम को दे दे। ये जो घर लिया बहरिया वाले से क्या जरूरत थी। लेकिन कमीनगी के कोई कान नहीं होते, कमीनगी होती। ये 35 पंक्चर का माहिर जब भी जुबान खोलेगा मुस्कुराएगा, यानी कॉन्फिडेंस वो पैदा करेगा जैसे कोई अरस्तु, सुकरात और बुकरात का कॉन्फिडेंस है और अंदर सारे जाहिल आदमी बैठा है। मैं लिख के देता हूं जाहिल आदमी बैठा। आज कह रहा था कि इमरान खान उसने अपने ऊपर रास्ते बंद कर दिए हैं। इमरान खान जिस घोड़े पर सवार है अगर उस घोड़े से नीचे नहीं उतरेगा तो उसके लिए बर्बादी है, तबाही है, रास्ते बंद है। बाबा किस घोड़े पे सवार है? इमरान खान पैगंबराना सीरत और किरदार के दायरे में खड़ा है, मौला हुसैन के नक्शो कदम पे खड़ा है। अडियाला जेल और पूरा पाकिस्तान उसके लिए दश्ते करबो बला है और वो मौला हुसैन की तरह पूरी आन बान शान से वहां खड़ा है और साथ उसी तरह इत्माम हुज्जत भी करता चला जा रहा है। ना सिर्फ अपने बुरा चाहने वालों बल्कि इस कौम पे भी इत्माम हुज्जत कर रहा है। इससे ज्यादा क्या हो सकता है, इससे बड़ी वारदात क्या हो सकती है? पीटीआई के मुतहर्रिक कैडर के अंदर जो नौजवान है उन्हें क्या पता है बेचारों को कि ये कितने बड़े वारदाती होते हैं। ये 35 पंक्चर लगा देते हैं और लफ्जों की हेरा फेरी से लोगों के अजहान में तब्दीली पैदा कर देते हैं। आज बड़े तयक्कुन के साथ और बड़ी खुशी के साथ खबर दे रहा था, खबर नहीं दे रहा था, गलत खबर फैला रहा था, डिस इन्फॉर्मेशन कि जी पीटीआई तो अंदर से टूट फूट चुकी है, इसके अंदर तो बड़े तजादात हैं, बड़ी मुखालफतें हैं और अन करीब एक फॉरवर्ड ब्लॉक बल्कि 2 फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहे हैं। और बंदा खुदा, और मुझे ये तो बता, इमरान खान से कट कर किसी बंदे की कोई कीमत रह जाती है सियासी मैदान में? वैसे पता नहीं गोश्त पोस्ट उसका किस भाव बिके, कोई सियासी
اہمیت رہ جاتی ہے, حیثیت رہ جاتی ہے. یہ تو 100 ووٹ کی مار نہیں ہے جنہیں اکٹھا کر کے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم کوئی فارورڈ بلاک بنا لیں. آپ کو یاد ہوگا ناظرین اکرام, وہ لوگ جو میرے ہم عمر ہیں, کہ جنرل ضیاء الحق نے جب قبضہ کر لیا اقتدار پر اور پھر پیپلز پارٹی کا ووٹ ختم نہیں ہو رہا تھا, کسی نے صلاح مشورہ دیا کہ جناب پیپلز پارٹی کے ووٹ کو پیپلز پارٹی کی کوئی راہ تو دکھائے نا, تو کوثر نیازی کو چک لیا گیا. کوثر نیازی کو لوگوں نے پرے کیا, مسترد کر کے پرے مارا. پھر کسی نے کہا جی پنجاب کے اندر ارائیں برادری جو ہے بہت بڑی برادری ہے, ارائیں برادری, وہ خود بھی ارائیں تھا. جنرل ضیاء الحق میرے دوست بھی ارائیں ہیں, قابل احترام ہے. تو حنیف رامی بھی ارائیں تھا, ملاقات ہوئی, یہ ارائیں کھیلنے لگے اور ایک نیا فارورڈ بلاک بنا دیا مساوات پارٹی کے نام, پاکستان مساوات پارٹی. اور مجھے پتا ہے کہ پہلے کنونشن کے اگلے دن جو 4 سرخی لگوائی تھی جنرل ضیاء الحق نے, تمام ملک کے اخبارات میں زور زبردستی کر کے ڈنڈا دے کے, پنجابی میں جیسے کہتے ہیں کہ 8 کالمی جو ہے وہ سرخی وہ لگوائی تھی. وہ کیا تھا کہ پیپلز پارٹی کے کارکنوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, اگر بھٹو نہیں رہا تو رامی موجود ہے. اگلوں نے وہ تھوکنے کی زحمت گوارا, زیرو ہو گیا, وقت سے پہلے مر گیا حنیف رامی بھی اسی صدمے کے اندر. تو یہ نہیں چلتی نجم سیٹھی, اور اگر کسی کا کوئی اختلاف ہے تو اختلاف بات چھوٹے موٹے چلتے رہتے ہیں پارٹی. اب ذرا دیکھیں نا پروگرام, یہ چلا کر دیکھیے گا, اسے جائیے گا سما پہ, اور یہ اپلوڈ ہو چکا ہوگا اس پہ یوٹیوب پہ, ذرا دیکھیے گا. اکسا رہا ہے اور ساتھ مذاق اڑا رہا ہے نجم, اور ساتھ وہ عائشہ ناز کوئی نامی بچی بیٹھی ہوئی ہے, قابل احترام ہے, لیکن کیا کرے بیچاری, 4 ٹکوں کے لیے یہ کچھ بھی سوانگ بھرنا پڑتا ہے اسے. وہ بڑے اعتماد سے ہنس رہی ہے. اچھا جی سیٹھی صاحب, پھر آپ بتائیں, آپ کو تو ساری دنیا کے معاملات کا پتہ ہے, آپ کو تو جو ہے وہ بیٹیز آتی ہیں, آپ کے پاس چڑیا آتی ہے, آپ کے پاس طوطے آتے ہیں, آپ تو جناب خبر لے آتے ہیں جیسے خبر لانے کا حق ہوتا ہے. بتائیے پھر وہ پھولتا ہے نجم سیٹھی, پتہ ککھ نہ نہیں, بیر کی الٹی سیدھی کا پتہ نہیں ہے, اور تجزیے کرنے بیٹھ جاتے ہیں, قوم کو بتانے ریاست کیا ہے, سیاست کیا ہے, معاشرت کیا ہے, معیشت کیا ہے, قوم کیا ہے, یہ قوم کیسے سنورے گی, مسائل کیا ہے, مسائل کے حل کیا ہے, یہ بتائیں گے آپ. اور غرض کا بندہ تو کبھی سچ بول ہی نہیں سکتا, اگر وہ بات کرے اس کی بات میں اثر ہی نہیں ہوتا. یہ تو وارداتی ہے سر, کہتا ہے کہ ڈی چوک پہنچ کے دکھائے. اب عمران خان بھیجے بندے وہاں, 80,000 بندہ بھیجے وہاں, ڈی چوک نہ پہنچے تو پارٹی ختم, قصہ ختم, پارٹی کوئی ختم. یہ وقتی خاموشی, وہ مارکس نے کہا ہے انقلاب میں, یہ انقلاب تو نہیں ہے لیکن ایک جدوجہد ہے ظلم کے خلاف, برائی کے خلاف, جھوٹوں کے خلاف, لٹیروں کے خلاف, چوروں کے خلاف, اچکوں کے خلاف, قومی دشمنوں کے ساتھ ایک لڑائی تو ہے. عوام جانتی ہے کہ اگر ان سے چھٹکارا ملے گا تو تبھی پاکستان شاہراہ دستور پہ چڑھے گا, ترقی کی راہ پر گامزن ہو. یہ تو لوگ جانتے ہیں. مارکس نے, ریپیٹ کرتا ہوں, انقلابی عمل کے دوران کبھی کبھی ایسے بھی ہوتا ہے, مارکس کہتا ہے, کارل مارکس کہتا ہے, سوشل سائنٹسٹ کہتا ہے, کہ کبھی کبھی ایک قدم پیچھے ہٹنا پڑتا ہے. وہ ایک قدم سالوں پر بھی محیط ہوتا ہے. سالوں تک ایسے لگتا ہے کہ جدوجہد رائے گاں گئے, لوگوں میں جذبہ نہیں رہا, لوگوں میں جوش نہیں رہا, اخلاق بدل چکے ہیں, معاشرہ بدل چکا ہے, اب تو کچھ بھی نہیں ہوگا. اور پھر وہ خاموشی 2 قدم آگے لے جاتی تبدیلی اور انقلاب کی جانب, اس کی سمت میں. ذرا دیکھیے تو صحیح, یہ نجم سیٹھی, یہ عائشہ ناز, یہ سہیل وڑائچ, یہ سلیم صافی, کس کا نام, یہ مجیب الرحمان شامی, کہ وہ منیب اختر, کس کا نام لوں میں. تعفن پھیلا رکھا ہے, گند پھیلا رکھا ہے, جہالت پھیلا رکھی ہے. ناظرین اکرام, آپ پر امید رکھیے, حالات انتہائی قابل فخر سمت کی طرف جا رہے ہیں. میں قوم کے اندر جو جوش و جذبہ دیکھ رہا ہوں, یہ وقتی خاموشی, یہ جاہلوں کے نزدیک ناکامی ہو سکتی, یہ بہت بڑے طوفان کا پیش خیمہ بننے والی ہے. اور دوسری بات, میں ہر ولاگ کے آخر میں کہوں گا کہ ملک کی بہتری کے لیے, آنے والی نسلوں کی بہتری کے لیے, اپنی بہتری کے لیے, اپنے پیاروں کی بہتری کے لیے, اس پاکستان کی بھلائی کے لیے, جب بھی عمران خان آواز دے, نکلی اپنے گھروں سے خوف کے بت توڑ کر. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.